बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है? उम्मीद करना ठीक हो। सो अज मैं बटेरे पकेंदा पिया। बटेरे गिनना है। बटेरे पकड़े से जंगल विचों देहात विचों। इंशाल्लाह वीडियो को लाइक किते करो, वीडियो को शेयर भी किते करो। मैं तुहाडा राणा अमजद चीता ते तुसां दे पे अमजद चीता यूट्यूब चैनल। असां इत्थां छोड़ दिते ते भज वेसन। असां उतां देहात विचों जंगल विचों पकड़वा आए हैं। छोड़ के देखा है ना ना भज वेसन। बड़ी मुश्किल नाल इत्थां सारी सवेर दे गए असां अजाने वेले दे। इहो 6 बटेरे लदन। बिस्मिल्लाह। करे भी है एक बटेरा ये वे इठे वे बाई भी असा गोल गिनु। ओ दिखावे दिखावे पकड़ के ये बिया बटेरा इथा असा ताड़ी खड़े है। इको पकड़े दा पाए। ओ ये पकड़ के दो। चल भाई हुन बिया गोलो। दोस्तों एक बटेरा यही है। बहुत सारे थी गए। 1 2 3 4 6 हुण इन्हें को बनवा दें बाजारों बना के वाले ने भी बने दे पे। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है? उम्मीद करता हूँ ठीक होंगे। आज हम बटेरे की रेसिपी बना रहे हैं। बटेरे कढ़ाई बना रहे हैं। बड़ी मज़ेदार बनती है। कैसे बनती है? बहुत ही आसान है, 10 मिनट में बन जाती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले इसमें बटेरे डालेंगे। तीन अदद टमाटर हैं, टमाटर डाल देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये 2 प्याज हैं, 2 प्याज हमने काट के रखे थे, ये भी डाल देंगे। और इसमें नमक, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नमक जो हस्बे ज़ायका हो, जितना आप लोग खाते हो उतना इसमें शामिल कर लेंगे। बटेरे हैं हमने 6 अदद लिए हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाल मिर्च कुटी हुई वो शामिल कर देंगे। हल्दी थोड़ी सी शामिल कर देंगे इसके अंदर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये पिसा हुआ धनिया है, ये इस्तेमाल कर देंगे। ये अब हम इसको चूल्हे पे चढ़ा देंगे और इसको हम 10 मिनट के लिए कवर कर देंगे। रहीम इसको 8 मिनट हो चुके हैं, देखते हैं। इसके अंदर ये अदरक और लहसुन का पेस्ट डालेंगे। बिस्मिल्लाह। ये घी भी डाल देंगे इसके अंदर। घी और लहसुन इसमें डाल दिया है। माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के बन रहे हैं बटेर। मसाला भी बड़ा ज़बरदस्त बन रहा है। तकरीबन ये 2 से 3 मिनट हमें इस तरह इसको बुनाई करेंगे। फिर इसमें दही मिक्स करेंगे। माशाल्लाह आज की बटेर कढ़ाई तैयार है इंशाल्लाह। देखें कैसे मज़े मज़े की खुशबू भी आ रही है इसमें से। माशाल्लाह ये अब इसमें हम दही डाल देंगे ताकि ग्रेवी बन जाए। आपके सामने हम 4 आदमी हैं खाने के लिए। और ये माशाल्लाह अब इसको बस 5 मिनट के बाद ये तैयार हो जाएगी। हाँ भूख लगी है कहाँ से बटेरे है ना। हाँ बिस्मिल्लाह। ये थोड़ा सा ये पानी खुश्क हो जाए तो ये बटेरे तैयार हैं। आप लोगों से हमारी गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर किया करें।
تاکہ ہماری نئی نئی ویڈیو آپ لوگ تک بآسانی پہنچ سکے. ہمارے لیے یہی انعام ہے جو آپ لوگ سبسکرائب کر دیتے ہیں. ہم یہ ہری مرچیں اس میں ڈال رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھوڑی سی اس میں کالی مرچ ڈال رہے ہیں. تھوڑے سے گرم مسالہ پاؤڈر ڈال رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بس یہ ماشاءاللہ مزے والی بٹیر کڑھائی تیار ہو گئی ہے. یہ دیکھو زبردست آپ کے سامنے بڑی ٹیسٹی ونڈرفل کڑھائی بنائی ہے. ہاں ماشاءاللہ ماشاءاللہ زبردست. آج تک مزے آن گئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماشاءاللہ کڑھائی تیار ہو چکی ہے بٹیر کڑھائی. اس کے اندر ہم یہ لیمو ڈالیں گے. ذائقہ بہت ہی بہترین اور مزیدار بن جاتا ہے. لیمو کا رس نکل آیا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دوستو ہمارے چینل کو ضرور لائک کرو، شیئر کرو. اور ہم لوگ انشاءاللہ تعالی گرمیوں کے اندر سوئمنگ پول بھی بنائیں گے زبردست. اور آپ لوگ سے اس چینل کے اوپر بہت ہی زبردست ویڈیو آنے والی ہیں. آپ لوگ اس چینل کو ضرور سپورٹ کریں، شیئر کریں تاکہ ہمیں بھی اپنی محبت دیں. اور چینل کو ضرور شیئر کیا کریں، شیئر بھی کریں، سبسکرائب بھی کیا کریں. اور چینل کو لائک بھی کریں اور شیئر بھی کریں اور سبسکرائب بھی کریں. اور انشاءاللہ تعالی ہم ابھی سردیاں ہیں، گرمیاں جب شروع ہوں گی تو انشاءاللہ تعالی ہم زبردست سوئمنگ پول لے کر آئیں گے 10 مرلے کا. بہت اچھا بہت زبردست ویڈیو آپ کو ملیں گی. انشاءاللہ تعالی آپ کا پیکج جان جائے گا. انشاءاللہ تعالی چینل کو ضرور لائک کریں اور سبسکرائب کریں. اس کو ٹیسٹ کرتے ہیں، کھاتے ہیں. یہ ہم نے مغز کی ڈش بھی بنائی تھی. دونوں ڈشیں ہم انشاءاللہ تعالی کھائیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دوستو یہ مغز پکا ہے اور مغز کے ساتھ ہم بٹیر کھا رہے ہیں. اور یہ بٹیر کا بڑا زبردست ٹیسٹ بنا ہے. زبردست زبردست. بہت ہی ونڈرفل کھانا ہے. بہت مزہ آ رہا ہے، بہت مزہ آ رہا ہے. میرا دل چاہتا ہے ویڈیو ایسے بنتی رہے اور میں اس کو سارا کھاتا رہوں.